बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं मन्नत ज़हरा। रू करते हैं खबरों का। अब खबर शामिल करते हैं डस्का से हमारे नुमाइंदा नवेद शेख की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सदर के इलाके सुखोगई में मोटरसाइकिल सवार मुलजमान ने फायरिंग की है। फायरिंग से एक शख्स मुबैना कत्ल और एक शदीद जख्मी हो गया, जबकि मुलजमान फायरिंग करते हुए फरार हो गए। जख्मी की शनाख्त 30 साला मुजम्मल और मकतूल की शनाख्त 40 साला शबीर सकना सुखोगई के नाम से हुई है। वाक़े के बाद इलाके में खौफ व हरास फैल गया। जख्मी को तिब्बी इमदाद जबकि लाश को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वाक़या पुरानी दुश्मनी और साबिक मुकदमाबाजी का शाखसाना लगता है। मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। जल्द फरार मुलजिम गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। खबरों के सिलसिलों को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं सियालकोट की जानब। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शहबाज बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक मोबाइल कंपनी ओप्पो की नई सीरी रीनो 12 5G की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद मुकामी होटल में किया गया, जिसमें सियालकोट के बड़े बड़े मोबाइल डीलर्स ने शिरकत की। इस मौका पर मैनेजर तालब हुसैन और ओप्पो की टीम ने आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का शानदार इस्तकबाल किया और डीलर्स को शील्ड भी तकसीम की। डीलर्स हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शहबाज बाजवा से मोबाइल की नई सीरी पर खुसूसी गुफ्तगू की। सियालकोट थाना फ्लोरा की हदूद चविंडा में शहरी शाहिद रशीद का उधार की रकम वापस मांगना जुर्म बन गया। 10 बाअसर अफराद का सरेआम बाजार में असला के जोर पर तशद्दुद की CCTV फुटेज वायरल होने के बावजूद थाना फ्लोरा पुलिस बाअसर अफराद के आगे बेबस। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शहबाज की रिपोर्ट के मुताबिक थाना फ्लोरा की हदूद चविंडा में शाहिद रशीद ने उमर वगैरह से चावलों की रकम लेनी थी। जब इसने मुतालबा किया तो उमर, इर्तजाज, सज्जाद अलियास जेगम दाऊद और 5 कस नामलून असर अफराद ने सरेआम बड़े बाजार में असले के जोर पर तशद्दुद का निशाना बनाया। चविंडा बाजार में खौफ व हरास फैल गया। थाना फ्लोरा पुलिस CCTV फुटेज देखकर भी बाअसर मुलजमान के खिलाफ FIR देने से गुरेजा है, बल्कि मुद्दई को खुलासा कर रही है। मुतासरा शहरी की IG पंजाब और DPO सियालकोट से अपील है कि मुलजमान के खिलाफ मुकदमे दर्ज करके मुझे इंसाफ मुहैया किया जाए। DPO शेखपुरा के खुसूसी हदायत पर SHO थाना सदर मरीद के ज़हीर आलम शाह ने हालक वर्क SI को स्पेशल टास्क पर चौकी उमरकोट थाना सदर मरीद के तैनात किया ताकि जराइम पर काबू पाया जा सके। मजीद इस पर बात करते हैं हमारे नुमाइंदे इमरान अली भट्टी से। जी इमरान, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, DPO शेखपुरा बिलाल जफर शेख की खसूसी हिदायत पर खालक विरक SI को चौकी उमरकोट पुराना नारंग रोड पर चौकी में स्पेशल टास्क पर चौकी इंचार्ज तैनात किया गया, जिस पर चंद दिनों में ही खालक विरक के एक्शन ने सबको हैरान कर दिया। रोड डकैती की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्वस डकैत गैंग के 3 अरकान मोहम्मद अशरफ, अली शेर और मोहम्मद सरवर को दौरान डकैती सख्त पुलिस मुकाबले के बाद रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया, जिस पर अहले इलाका के लोगों फरक सलीम, नौल ऑफ नंगल कसोवाला, इमरान आलम महर, राना ज़मीर हुसैन ऑफ टपियाला दोस्त मोहम्मद, कासम नौल, डॉक्टर मुनीर गुजर टाउन ने सूखा सांस लिया। चौधरी खालक विरक, आसम जमील और उसकी टीम को खराजे तहसीन पेश किया और पंजाब पुलिस जिंदाबाद के नारे लगाए और खालक विरक को फूलों के हार पहनाए और गुलपाशी की। कैमरा टीम के साथ इमरान अली, ऑन न्यूज़ मुरीद के। SSP जैकबाबाद सैयद सलीम शाह की जानब से SSP ऑफिस में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। दिन कबल थाना 20 सिटी की हदूद में ताजर शहरी अनिल कुमार वल्द हरी चंद हिंदू से डकैती करने वाला ग्रोह के मरकजी मुलजम को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार डकैत मुलजम के कब्जा से डकैती के दौरान छीनी गई 30 लाख रुपए नकदी में से 10 लाख रुपए नकदी और गुनाह में इस्तेमाल होने वाला बगैर लाइसेंस TT पिस्टल बरामद कर लिया गया। मजीद मीडिया से बातचीत करते हुए क्या कहा, देखते हैं ब्यूरो चीफ खालिद मंजू की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, उसके लिए रेड्स हमने कंडक्ट किए हैं, उनके सहूलतकारों के घरों पे रेड्स वगैरह किए हैं और जैसा कि आपको पता है कि कहाँ से हमें अफेक्ट होता है और कश्मीर के इलाके से या बाकी जगह से, तो इनकी जो मूवियों की लोकेशन अभी गड़ी तेगो में है, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि जॉइंट ऑपरेशन करके इंशाल्लाह उनको जल्द बाज़ियाब कराएं। जीअं निगरान सेटअप हो उन में क्राइम जी वेव जेका मथे हुई उहो तव्हां नोटिस कयो पिए त आबाद, सदर, गड़ी खेरो, दोदापुर उन में छा वेव हुई। जॾहिं मूं चार्ज वरिती त 17 बाइक्स हिकु ॾींहं में स्नेच थिया बि, त पूरो जेको लाइन ऑर्डर ख़राबु हो उनखे कंट्रोल करण में वाकई टाइम लॻो। हींअर तव्हां पाण नोटिस कयो त बाईपास ते जिते शुरू में चार्ज वरिती बसिस खे रोके, ट्रक्स खे रोके, उन्हनि खां स्नेचिंग कई वेंदी हुई। 10-10, 15-15 बाइक स्नेच थींदियूं हुयूं। उन में वाकई जेको असां पहिरीं ॿाहिरि जेको फोकस रखियो हो
सिटी में अलहमदिल्ला पहिरीं पीसफुल हो, सिटी में ही 15-20 ॾींहं तव्हां पाण ॾिसो था 15-20 ॾींहंनि में जेको क्राइम में ही आयो, पर उन खां पोइ वरी जॾहिं 20 ॾींहंनि तव्हां 15 ॾींहंनि खे ॾिसो पोयनि खे त उन में का बि अहिड़ी सच इंसिडेंट न थियो आहे हूंदा। ऐं रिसेंटली बस हाणे जेको आहे 6 किलो जेको आहे सो चर्स जेको आहे उहो पकड़ियो। ऐं जेकॾहिं असां तव्हां सां टोटल नारकोटिक्स जो कयूं त 45 टोटल केसिस असां रजिस्टर कया आहिनि, 53 जेके अक्यूज़्ड अरेस्ट कया आहिनि, 23 किलो चर्स आहे ऐं 4 किलो भंग आहे ऐं उन खां अलावा 327 लीटर जेको कची शराब आहे जेको आहे सो हुन में वाक़ई अञा जेको आहे हीउ जेको आहे सदर जे इलाइक़े में उन ते असां कमु कंदासीं। अञा वाक़ई जेको आहे सो ज़रूरत आहे उन ते ऐं उन ते बिल्कुलु टास्क ॾिनो आहे IG साहब जी बि इन ते पॉलिसी सख़्तु आहे ऐं जेके 50 लिस्टेड पर्सन्स आहिनि उन्हनि ते असां कमु कयूं पिया जेके नारकोटिक्स वारा आहिनि ऐं उन्हनि ते जल्द अज जल्द जेको आहे पहिरीं बि एक्शन कयो आहे, हाणे वरी बि कंदासीं। हिन टाइम ताईं हिकिड़ो जवाबदार गिरफ़्तार आहे, ॿियनि जे लाइ रेड्स जारी आहिनि। इंशाल्लाह जेके डेंस ते थियूं आहिनि ॻड़ी हसन में हुजे, ठुल में हुजे या जेकाबाद में, उन्हनि ते FIRs थियूं आहिनि ऐं उन ते कंटिन्यू हिकिड़ो जेको आहे सो असांजे तरफ़ां क्रैकडाउन जारी आहे। ऐं फ़ाहिशी जे अॾनि ते जेकॾहिं तव्हां पॉइंट कयो आहे ऐं उन्हनि ते बि असांजो पहिरीं फोकस रहियो आहे त उन्हनि ते बि एक्शन खणंदासीं। उन में सिविल सोसाइटीअ जो बि रोल आहे, उहे जेको आहे सो पॉइंट आउट कनि ऐं मीडिया जो आहे उनखे पॉइंट आउट कयो तव्हां त उन्हनि ते जेको आहे बिल्कुलु एक्शन खणंदासीं। वाक़ई ताईं इहा ॻाल्हि सही आहे त गैम्बलिंग जॾहिं गैम्बलर हूंदो उहो का शइ हाराईंदो त उहो क्राइम ई कंदो। चारसदा नौ तैनात SSP इन्वेस्टिगेशन सज्जाद अहमद ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। नए तैनात होने वाले SSP इन्वेस्टिगेशन सज्जाद अहमद ने अपनी जिम्मेदारियों का चार्ज संभाल लिया है। इस मौका पर इन्वेस्टिगेशन के अफसरान ने पुलिस दस्ते के हमरा सलामी पेश की, जबकि इनकी इज्जत अफजाई के लिए फूलों के हार पहनाए गए। नौ तैनात SSP इन्वेस्टिगेशन सज्जाद अहमद ने कहा कि वो अपनी जिम्मेदारियों को बाखूबी अंजाम देंगे और ये अज़म ज़ाहिर किया कि वो इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए पूरी लगन और मेहनत से काम करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि इनकी तरजीह इंसाफ की फराहमी, जराइम की मौसर तफ्तीश और कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाना होगी। पीरमहल से खबर शामिल करते हैं। साबिक वज़ीर मुमलकत और MNA चौधरी असदुर्रहमान रमदे, वर्ल्ड चैम्पियन राना मोहम्मद शफीक, चौधरी हमजा अमजद, चौधरी असगर उर्फ निको चेयरमैन, एडिशनल सेक्रेटरी नशरो अशात, मरकजी अंजमन ताजरान पीरमहल रफाकत चौधरी, लियाकत शूज़ वाले और दीगर अहबाब के साथ डिप्टी कमिश्नर टोबा नईम सिंधु से मुलाकात। चौधरी असदुर्रहमान रमदे ने रोड के काम शुरू करवाने पर बातचीत की, जिस पर डिप्टी कमिश्नर नईम सिंधु ने कहा कि फंड्स नहीं है, जिस पर चौधरी असदुर्रहमान रमदे और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम ने जल्द फंड मंजूर करवा के काम शुरू करने पर यकीन दहानी करवाई। रोड के ऊपर ठेकेदार पत्थर डालकर काम बंद कर दिया था, जिस पर अहले इलाका को आने जाने के लिए शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। लियाकतपुर थाना तरंडा में पनाह की हदूद में मुखालिफिन ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी, एक शख्स शदीद जख्मी हालत में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल। कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। आइए जानते हैं हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की इस रिपोर्ट में। थाना तरंडा की हदूद बेट जैर पीर में मुलजम ताहिर उर्फ तहरी ने साथी नाजक के हमरा जाती रंजिश की बिना पर तारक बलोच नामी शख्स को फायरिंग करके जख्मी कर दिया। नौजवान को शदीद जख्मी हालत में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने कार्रवाई का आगाज करते हुए संगीन दफात के तहत मुकदमे का अंदराज कर दिया गया। मुलजमान की तलाश जारी है। जराये से मालूम हुआ है कि मुलजमान मुताद्दद जुराइम पेशा सरगर्मियों में भी मुलव्वस हैं। कैमरा टीम के साथ तारिक शाद, ऑन न्यूज़, लियाकतपुर। खबरों के सिलसिलों को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। हमारे नुमाइंदे सुभाष कोटक ब्यूरो चीफ मीरपुर खास की रिपोर्ट के मुताबिक खबर शामिल करते हैं नौकोट से, जहां सिंध के दीगर शहरों की तरह गुज़िश्ता दिनों इंडिस अस्पताल हेल्थ नेटवर्क की जानब से टीम ने नौकोट टाउन के घर घर जाकर मच्छरदानी की तकसीम के हवाले से सर्वे किया गया और अदाद-ओ-शुमार जमा किए गए थे। आज से इंडिस अस्पताल नेटवर्क की जानब से नौकोट के गवर्नमेंट हाई स्कूल, गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल में और रूरल हेल्थ सेंटर में 3 तकसीम पॉइंट बनाए गए हैं, जहां सर्वे किए जाने वाले घरों के सैकड़ों अफराद जिनमें मर्द और ख़वातीन शामिल हैं, इनको मच्छरदानी तकसीम की जा रही है। इस मौका पर टीम ने बताया कि मच्छरदानियों की तकसीम का ये सिलसिला 3 से 4 रोज़ तक जारी रहेगा और जिनको भी टोकन दिए गए थे इन खानदानों को मच्छरदानी दी जाएंगी।
शेखपुरा से खबर शामिल करते शाकर अस्पताल सदर चौक की लापरवाही शहरी को गलत इंजेक्शन लगाकर मौत के मुंह में धकेल दिया। शाकर अस्पताल सदर चौक के नॉन क्वालिफाइड स्टाफ ने रोशनपुरा के रहायशी बाबर अली को गलत इंजेक्शन लगाकर मौत के मुंह में धकेल दिया। मज़कूरा शहरी बाबर अली का कहना था कि वो चेकअप की गर्ज से शाकर अस्पताल वाक़या सदर चौक में गया तो वहाँ पर मौजूद डॉक्टर ने ऑपरेशन करने का कहा, जिस पर 40,000 रुपये का खर्च बताया गया। मैंने ऑपरेशन की हामी भरी तो ऑपरेशन से कबल मुझे नॉन क्वालिफाइड नाम नहाद डॉक्टर ने इंजेक्शन लगा दिया, जिसका रिएक्शन हो गया और मेरी तबीयत बिगड़ गई, जिस पर मुझे सर्विस अस्पताल रेफर कर दिया गया, जहां पर कई रोज़ दाखिल रहने और इलाज मुआवजा के बाद घर वापस लौटा हूं। शाकर अस्पताल के नॉन क्वालिफाइड डॉक्टर्स ने मुझे गलत इंजेक्शन लगाकर और मेरा लाखों रुपया इलाज मुआवजे पर लगवाकर ज़्यादती की है। मुतासरा शहरी ने डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर वकार अली खान और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। खबर शामिल करते हैं फैसलाबाद सतियाना बंगला से हमारे ओन न्यूज़ के नुमाइंदे जफर खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर जड़ावाला राना सफदर शबीर सतियाना कानून गोई में केनाल रेस्ट हाउस में अवामी मसाइल सुने और बाद में रूरल हेल्थ सेंटर सतियाना बंगला का दौरा किया। कासम पटवारी और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। रूरल हेल्थ सेंटर में मरीजों को फराहम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। मौके पर मौजूद मरीजों से इलाज मुआवजे के बारे में दरियाफ्त किया। RHC की इमारत के तज़ीनो बहाली के लिए फौरी इक़दाम किए जाएं। निचली सतह पर मरीजों को इलाज मुआवजा की तेज़ रफ्तार सर्विसेज के लिए रूरल हेल्थ सेंटर और बुनियादी मराकज़े सेहत का किरदार इंतहाई अहम है। सतियाना मुख्तलिफ शोबों में जाकर मरीजों को फराहम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात का तफसीली जायजा लिया। मेडिसिन स्टोर्स में तिब्बी मशीनरी की वर्किंग हालत को भी चेक किया। सेहत के शोबा में हुकूमती इक़दामात के समरात आम मरीजों तक बिला रुकावट पहुँचने चाहिए। अस्पताल में साफ़ सुथरा माहौल हमा वक्त बरकरार रखें। मरीजों की रहनुमाई और इन्हें तेज़ रफ्तार इलाज मुआवजे में तातिल नहीं आना चाहिए। अस्पताल इंतज़ामिया इंतज़ामी तबी इक़दामात को हाई अलर्ट करें। किसी किस्म की गफलत या लापरवाही की कोई गुंजाइश नहीं। बाद में असिस्टेंट कमिश्नर जड़ावाला राना सफदर शबीर 39 गाफ बे में सुथरा पंजाब के तहत होने वाली सफाई के अमल का जायज़ा लिया। अब रुख करते हैं शहर का ज़िला वेस्ट का, जहां थाना इकबाल मार्केट पुलिस और स्ट्रीट क्रिमिनल के माबेन पुलिस मुकाबला। पुलिस की जवाबी फायरिंग से एक मुलजम जख्मी हालत में असला समेत गिरफ्तार। मुलजम सुबह सवेरे नमाजियों और शहरियों को टिकट का निशाना बनाते थे। कराची से हमारे एंकर पर्सन मोहम्मद आमर मौजूद हैं थाना इकबाल मार्केट की हदूद में, जहां SHO थाना इकबाल मार्केट मोहम्मद असलम खान से मुलजम की गिरफ्तारी के हवाले से गुफ्तगू की जा रही है। जी मोहम्मद आमर, अपडेट कीजिएगा ऑन न्यूज़ के नाजरीन को। मौजूद है ज़िला वेस्ट में, हमारे साथ मौजूद है SHO थाना इकबाल मार्केट मोहम्मद असलम साहब, जिनकी माजी में भी ज़िला केमाड़ी में जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों को आज भी वहाँ की आवाम सराहती है। अच्छा सर, चंद दिन हुए चार्ज संभाले हुए और दौरान पुलिस मुकाबला एक स्ट्रीट क्रिमिनल को ज़ख्मी हालत में गिरफ़्तार कर लिया। सर, एक बड़ा चैलेंज था ये शहरियों की, यहाँ पर काफ़ी कंप्लेंट भी आपके पास आई थी कि ये जो डकैत थे सुबह फर्स्ट टाइम शहरियों को लूटते थे। तो सर, अमूमन देखने में आता है स्नैप चेकिंग के दौरान स्ट्रीट क्रिमिनल्स की गिरफ्तारी तो इजीली होती है, सामने से आ जाते हैं, गिरफ्तार हो जाते हैं, मगर सर इन स्ट्रीट क्रिमिनल को कैसे ट्रेस किया गया और फिर किस तरीके से इनकी गिरफ्तारी सामने आई? असल में बात यह है कि हमारे पास काफ़ी कंप्लेंट्स आ रही थी। ये हमारा एरिया है जो इसके साथ टच है इतिहाद टाउन PS के साथ, तो वहाँ से उमूमन ये लड़के डकैत आते थे और ये लूट मार करके चले जाते थे और इनको इजी एक्सेस मिला हुआ था। और वहाँ से काफ़ी कंप्लेंट्स थी हमारे पास, याकूब आबाद, हवा गोट और ये तूरी बंगश कॉलोनी और राजा तनवीर कॉलोनी। तो ये कंप्लेंट्स की काफ़ी तादाद आई थी हमारे पे। उसके बाद उस पर हमने वर्किंग की अपनी, और उसके लिए फिर मैंने उसको, क्योंकि मोस्टली जो वारदातें हो रही थी वो सुबह के टाइम हो रही थी। ये वो टाइम होता है 7-6 बजे से लेकर 8 बजे तक, जिस वक्त ये मूवमेंट रोडों पे बहुत ज़्यादा होती है। लोग बच्चे स्कूल जाते हैं, उनके पेरेंट्स उनको स्कूल छोड़ने जाते हैं। इसके अलावा लोग ड्यूटीज़ पे जाते हैं, और इसके अलावा मिल्क शॉप्स और बेकर्स की शॉप्स ये खुली होती हैं सुबह सवेरे, तो ये उनके लिए इजी टारगेट होता है। तो इसके लिए हमने एक हिकमत अमली अपनी बनाई कि हमने अपनी टीमें तरतीब दी, उनको टीमें तश्कील की और उनको हमने अपने उन एरिया जो अफेक्टेड एरियाज़ थे वहाँ पर डिप्लॉय किया। तो उस डिप्लॉयमेंट का हमें फ्रूटफुल नतीजा मिला कि हमें ये डकैत थे, 2 डकैत थे, 2 लड़के थे जो वारदातें कर रहे थे उस एरिया में। उनको फिर हमें स्पाई इंफॉर्मेशन मिली थी, तो उस पर हमने कार्रवाई करते हुए एक जो मुलजिम था, डकैत था, उसको
ہم نے زخمی حالت میں گرفتار کیا. ذرائع کے مطابق دوران فائرنگ کے تبادلے میں ایک ملزم وہاں سے فرار ہونے میں بھی کامیاب ہو گیا. جیسا کہ تھانہ اقبال مارکیٹ میں اکثر جو حدود ہے وہ کچی آبادی پر مشتمل ہے، تو بارش کی وجہ سے، پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے آپ کی گاڑیاں جو ہے فرار ہونے والے ڈکیت تک نہیں پہنچ سکی. تو اسٹریٹ کرائم اور مزید جرائم کو روکنے کے حوالے سے کیا اقدامات مزید کیے جا رہے ہیں آپ کی جانب سے؟ اس کے لیے ہم نے جو ہاٹ سپاٹس ہیں ہمارے ایریا میں، وہاں ہم نے پراپر طریقے سے پکیٹنگ شروع کر دی ہے. ہم وہاں پکٹ لگا کے، وہاں ناکہ لگا کے پھر اس کی چیکنگ کرتے ہیں، تو اس سے بھی کافی ہمیں جو ہے نا اچھا نتیجہ آیا. اس سے وارداتوں میں کافی کمی آئی ہے. گرفتار اسٹریٹ کرمنل نے دوران انٹروگیشن کیا انکشافات کیے جو اس سے پسٹل ریکور کیا گیا؟ تو کون تھے جو اس کو اسلحہ فراہم کر رہے تھے؟ یہ اصل میں پسٹل جو تھا وہ بھی اللیگل تھا، وہ ان کے پاس موجود تھا، اور ان کا یہ ہے کہ انہوں نے اپنا یہ ایریا ٹارگٹ کیا ہوا تھا، اتحاد ٹاؤن سے لے کر اور یہ ہمارے ایریا تک، اس پورے ایریا میں یہ وارداتیں کرتے تھے. آن نیوز کے پلیٹ فارم سے جرائم پیشہ افراد کے لیے کیا پیغام دیں؟ جرائم پیشہ افراد کے لیے میں یہی پیغام دوں گا کہ وہ یہ جو جرائم کی دنیا اس کو چھوڑ دیں اور اپنے آپ کی اصلاح کریں اور ایک معاشرے کے کارآمد شہری بنیں. ہمارے ساتھ موجود تھے ایس ایچ او تھانہ اقبال مارکیٹ محمد اسلم خان، جو آن نیوز کے پلیٹ فارم سے گرفتار اسٹریٹ کرمنلز کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر، آن نیوز کراچی. پنواکل سیبکو آفس کے آگے احتجاجی مظاہرہ. ریلوے اسٹیشن کے ساتھ گھیریو فاٹک کے رہائشی گاؤں گھیریو انڈر میں محلہ عاشق شاہ کے آدمی ٹرانسفارم غیر قانونی منتقلی خلاف احتجاجی مظاہرہ. احتجاجی مظاہرے کی نگرانی کرتے ہوئے سید امتیاز شاہ، ماجد شاہ اور اسماعیل انڈر اور رجب بھٹو، جو ساتھ میں ٹرانسفارم لگی راجہ بھٹو کا 100 kV والا منظور ٹرانسفر دکھا کر اس میں واضح KPCT لگے ہوئے ہوتے ہیں. عاشق شاہ محلے اور گھیریو انڈر کا 200 kV والا ٹرانسفارم ہم غیر قانونی منتقل کرنے نہیں دیں گے. ہمارا حق پولیس کے زور پر دوسروں کے حوالے کیا گیا ہے، جو ہم ہرگز نہیں ہونے دیں گے. تھانہ مومن آباد پولیس پارٹی کی بڑی کارروائی. 1 درجن سے زائد مقدمات میں مطلوب بدنام زمانہ ڈکیٹ منشیات فروش وارث پولیس مقابلے میں اپنے ایک ساتھی سمیت زخمی حالت میں گرفتار. کراچی سے محمد عامر موجود ہیں تھانہ مومن آباد میں، جہاں SHO تھانہ مومن آباد شہباز یوسف سے ملزمان کی گرفتاری کے متعلق گفتگو کی جا رہی ہے. جی محمد عامر، اپڈیٹ کیجیے گا آن نیوز کے ناظرین کو. موجود ہے تھانہ مومن آباد میں، ہمارے ساتھ موجود ہے SHO تھانہ مومن آباد شہباز یوسف، جنہوں نے درجن سے زائد تھانے کا چارج سنبھالتے ہی دوران پولیس مقابلہ زخمی حالت میں اسٹریٹ کرمنلز کو گرفتار کیا. اچھا سر، گزشتہ روز SSP حفیظ الرحمان بگٹی کی جانب سے ایک پریس کانفرنس بھی کی گئی، جس میں اورنگی ٹاؤن میں شہری کو ہلاک اور زخمی کرنے والے ملزمان کو بھی آپ نے دوران پولیس مقابلہ گرفتار کیا. گزشتہ رات بھی آپ نے اسٹریٹ کرمنلز کو گرفتار کیا. ان اسٹریٹ کرمنلز کی گرفتاری کس طریقے سے عمل میں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. SHO مومن آباد شہباز یوسف، الحمدللہ یہ جو ابھی اس سے پہلے جو اورنگی ٹاؤن میں ہوا تھا وہ بھی ہمارا انکاؤنٹر ہوا تھا، جس میں جو ہے نا اپنا CCTV میں آیا تھا کہ ایک دکاندار کو جو ہے نا، جو گیس کی دکان تھی، اس نے مطلب مار دیا تھا، دوسرے کو زخمی کیا تھا. وہ بھی میرے خیال سے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے مر گیا تھا، جس کو ہم لوگوں نے انکاؤنٹر کر کے پکڑے تھے یہ ملزم. اس کے علاوہ بھی میرے تقریباً کوئی 6-7 انکاؤنٹر ہو چکے ہیں اسٹریٹ کرمنل کے خلاف. ابھی لاسٹ ٹائم بھی میرا 2-3 دن پہلے مقابلہ ہوا تھا، جس میں وارث نام کا اور ایک رضوان تھا. وارث جو کہ اپنا کم از کم بھی کوئی 12 سے 14 کیسوں میں تھا، اپنا اسٹریٹ کرائم کی، منشیات کی وارداتوں میں تھا، اور مطلب فقیر کالونی کا رہنے والا تھا. تو الحمدللہ بہت بہتری آئی ہے. اس سے پہلے جب میں نے چارج سنبھالا تھا تو اسٹریٹ کرائم کی بہت وارداتیں ہو رہی تھی، اور اب الحمدللہ 80 سے 90% جو ہے نا اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں کم ہو گئی ہیں، یا یہاں سے بھاگ گئے یا یہاں سے مطلب علاقے میں میرے نہیں ہیں. جیسا کہ ابھی آپ نے ذکر کیا بدنام زمانہ اسٹریٹ کرمنل منشیات فروش وارث کا، بالا افسرار کی IR لسٹ میں پہلے نمبر پر اس کا نام آتا تھا. کس طریقے سے ملزم کی گرفتاری عمل میں لائی گئی؟ یہ علاقے میں بھی خوف کی ایک علامت بن چکا تھا. DI صاحب کی کرمنل کی جو موسٹ وانٹیڈ اپنا لسٹ تھی، اس میں بھی اس کا پہلے نمبر پہ نام تھا وارث کا. اس کے اوپر کم سے کم بھی نہیں 14 کیس ہیں، اور
بس الحمدللہ لوگ علاقے میں مطلب بڑا اس نے اسٹریٹ کرمنل کی بہت زیادہ وارداتیں کر رہا تھا اور خوف کی علامت بنا ہوا تھا، جس کی وجہ سے ہمارا ان سے ٹکراؤ ہوا اور ہم نے اس کو انکاؤنٹر میں 2 تھے، یہ اپنا وارث تھا اور رضوان تھا، دونوں کو انکاؤنٹر میں دونوں یہ زخمی ہوئے اور ہم نے ان کو گرفتار کیا۔ بھی آپ نے ذکر کیا فقیر کالونی میں منشیات فروشی کے حوالے سے، تو وہاں پر تو ہمارے بھی دیکھنے میں آیا کہ آپ کو لوگوں نے اپریشیٹ کیا، پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی، بڑی آپ سے توقعات ہیں ان کو منشیات ختم کرنے کے حوالے سے علاقے میں۔ تو آپ یہاں پر پہلے بھی پولیس کام کرتی رہی ہے، مختلف ایس ایچ او کے پاس بھی چارج ہے، آپ کیا حکمت عملی اختیار کر رہے ہیں کہ جو منشیات فروشی کا دھندا 0 ٹو پہ آئے گا؟ جو اصل میں بات یہ کہ پہلے ہماری پولیس گشت کرتی تھی پھر چلی جاتی تھی، جب وہ گشت کرتی تھی تو یہ لوگ منشیات والے کوئی منشیات نہیں بیچتے تھے، جب وہ ادھر ادھر ہو جاتی تھی دوسرے علاقے میں چلی جاتی تھی تو یہ پھر منشیات بیچنا شروع کر دیتے تھے۔ تو میں نے ایک اسٹریٹجی یہ بنائی ہے کہ پکا ان کو ادھر ہی پکٹ میں اسی علاقے میں یہ لوگ ان کی گشت لگا دیے کہ یہاں سے یہ لوگ 12 گھنٹے یہیں پر گشت کرتے رہیں گے، اس کی وجہ سے بہت زبردست رزلٹ آ رہا ہے۔ اور آپ ادھر کی عوام سے بھی پوچھیں، فقیر کالونی کی ہوگی، ایرانی کیمپ کی، وہ بھی کہے گی کہ ہاں یار واقعی میں بہت اچھا کام ہو رہا ہے۔ اسٹریٹ کرمنلز کے خلاف بھی بڑی کارروائیاں آپ نے کی ہیں، منشیات فروشوں کے خلاف بھی کارروائیاں کی ہیں، جرائم پیشہ افراد کے لیے آپ ایک خوف کی علامت بن چکے ہیں۔ عموماً جو جرائم پیشہ افراد ہوتے ہیں وہ اکثر پولیس کو ٹارگٹ کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، اور آج کل جیسا کہ شہر کاج میں عموماً دیکھا جا رہا ہے پولیس والوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، تو آپ بنا بلٹ پروف جیکٹ گھوم رہے ہوتے ہیں تو آپ کو ان اسٹریٹ کرمنلز اور منشیات فروشوں سے خوف نہیں آتا؟ الحمدللہ ایک تو سب سے بڑی بات ہے کہ میں ناجائز نہیں کرتا کسی کے ساتھ۔ جب آپ کسی کے ساتھ ناجائز نہیں کرتے اور ناجائز کسی کو بند نہیں کرو گے تو آپ کے دل میں کوئی خوف نہیں ہوگا۔ ہاں میں کسی سے اگر ناجائز کروں گا یا کسی کو وہ کروں گا تو میرے دل میں بالکل خوف ہوگا۔ الحمدللہ مجھے کوئی کسی کا خوف نہیں ہے کہ میرے کو کوئی بھی، بہرحال میں اسی طرح گھومتا ہوں، میرے پاس ایک پسٹل ہوتا ہے، ابھی تک الحمدللہ میرے کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ عموماً دیکھنے میں آیا نجی چینلز پر بھی منشیات فروشوں اور گٹکا ماوا کی ویڈیو وائرل ہوتی ہے، مختلف اخبارات میں بھی دیکھنے میں نظر آتا ہے، مگر پھر اس کے اوپر 24 گھنٹے کے اندر آپ کارروائی کرتے ہیں اور ملزم کو گرفتار کر لیتے ہیں، تو کیا حکمت عملی اختیار کرتے ہیں اور ملزمان کی گرفتاری عمل میں لا کر اور دوسرے دن ہی وہ نجی چینل اور اخبارات ملزم کی گرفتاری کے حوالے سے خبریں شائع کر رہے تھے؟ الحمدللہ مجھے پتہ چلا تھا، یہ نیوز پہ چلی تھی چینل پہ، یہ ناصر نام کا ہے کوئی الفتح کالونی میں جو گٹکے ماوے بیچ رہا تھا، چھپ چھپا کے اپنے گھر میں اپنی بیوی کو مطلب اس نے آگے کیا ہوا تھا، وہ گھروں سے بیچ رہا تھا، اس کو آج میں نے الحمدللہ اس کو لے آئے اور اس کو میں نے آج بند بھی کیا، اس کی وائف کو بھی اور اس کو بھی، ناصر کو بھی۔ ہمارے ساتھ موجود تھے ایس ایچ او تھانہ محمد آباد شہباز یوسف، جو نیوز کے پلیٹ فارم سے جرائم پیشہ افراد کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر، اور نیوز کراچی۔ خیرپور ناتھن شاہ وزیر اعلیٰ سندھ کو میں نارا ویلی MNV ڈرین سے متعلق وزیر آباشی جام خان شورو اور سیکرٹری آباشی ظریف کھیڑوں کی بریفنگ میں نارا ویلی MNV ڈرین کی تعمیر کا بنیادی مقصد RD0 منچر جھیل سے FB بند کے RD 346 تک پانی کا اخراج کرنا ہے۔ FB بند سے منچر جھیل تک پانی نکالنے کے لیے 5 دروازے نصب ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو بریف، ہر ایک گیٹ 10 فٹ چوڑا ہے تاکہ سیلاب کے دوران FB بند سے پانی روانی سے چھوڑا جا سکے۔ MNV ڈرین کا ڈیزائن ڈسچارج 1500 کیوسک ہے، جبکہ محکمہ آباشی کے انتظامی کنٹرول میں ہے۔ سن 1994 میں MNV ڈرین کو انتظامی طور پر وابٹا کے حوالے کر دیا گیا۔ اس کے بعد ضلع لڑکانو، کمبر، شہداد کوٹ اور دھادو کے سسٹم میں دوبارہ ڈیزائن کیا گیا۔ پیر محل سے خبر شامل کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی کے رفاہی ادارے الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام گلا منڈی پیر محل میں معذور افراد کو ویل چیئرز کی فراہمی کی تقریب منعقد کی گئی۔ ہمارے نمائندے خصوصی رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق تقریب میں رانا غلام عباس، امیر جماعت اسلامی تحصیل پیر محل نے تمام مہمانوں کی آمد پر شکریہ ادا کیا اور الخدمت فاؤنڈیشن کے اغراض و مقاصد پر روشنی ڈالی۔ اس موقع پر الخدمت فاؤنڈیشن کے ضلعی صدر عارف محمود نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج پورے ضلع میں 50 کے قریب ویل چیئرز معذور افراد کو فراہم کی گئی ہیں تاکہ معذور افراد کی تکلیف کو کم کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ الخدمت فاؤنڈیشن کے تحت کلینیکل لیبارٹری بھی ضلع بھر میں کام کر رہی ہیں اور عنقریب فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی لگائے جائیں گے۔ اس موقع پر چودھری محمد طارق چیئرمین خدمت خلق ویلفیئر سوسائٹی پیر محل نے اپنے خطاب میں گورنمنٹ کی جانب سے معذور افراد کے لیے اقدامات پر روشنی ڈالی اور کہا کہ انشاءاللہ تعالی ہم سب مل کر معذور افراد کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات محنت کریں گے
گے تاکہ مزدور افراد کا احساس محرومی ختم ہو، ان کو معاشرے کا کارآمد شہری بنایا جا سکے۔ اس موقع پر جماعت اسلامی کی ممبران، خدمت خلق فاؤنڈیشن اور خدمت خلق ویلفیئر سوسائٹی پیر محل کلثوم ویلفیئر فاؤنڈیشن کے عہدیداران نے بھرپور شرکت کی اور معذور افراد میں ویل چیئر تقسیم کی۔ لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ انشاءاللہ دریائے سندھ پر کوئی مسئلہ یا خطرہ نہیں ہوگا۔ ہمیں زیادہ تر کوہ سلیمان اور پہاڑی علاقوں سے آنے والی بارشوں سے خطرہ لاحق ہے، وہ برساتی پانی حمل جھیل، MNV ڈرین اور منچھر جھیل کے بھرنے سے مسئلہ ہوتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے آج مورگو بند کا جائزہ لینے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ اب تک محکمہ موسمیات کی پیش گوئی سے زیادہ بارش ہوئی ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ برساتی نالوں میں طغیانی سے دیہات کے راستے شہروں سے کٹ جاتے ہیں، لوگوں کے کچے گھر ہیں، برساتوں سے نقصان ہوتا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔